फैसलाबाद समेत अहम कौमी शाहराहों पर धुंध का राज पहिया जाम हो गया। मोटरवे M3 फैजपुर से समुंदरी तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद। मोटरवे हुकाम का कहना है मोटरवे को शहरियों की हिफाजत के पेश नजर बंद किया गया। फैसलाबाद डिवीजन में ठंड के पहरे धुंध ने सबको धुंधला दिया। हद निगाह में कमी, दर्जा हरारत 4 डिग्री तक गिर गया। टोबा, चिन्योट और झंग का मतला बरालूद। सर्दी की शिद्दत में इजाफा, आइंदा 24 घंटों में बारिश के इम्कानात मौजूद नहीं। चिन्योट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बड़ा पावर शो। इंतकाम की सियासत दफन करने आया हूं। पुराने सियासतदान नफरत की सियासत कर रहे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का खिताब, बोले नफरत की सियासत ने इदारों को तकसीम कर दिया। मौका मिला तो वक्त जाया करने के बजाय काम करेंगे। इक़्तिदार में आकर 6 माह में चिन्योट के लिए मुफ्त इलाज का अस्पताल बनाने का वादा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जलसे में 10 नकाती मुआशी मुआहिदा पेश कर दिया। मुस्तहिक अफराद को 300 यूनिट मुफ्त बिजली। पंजाब की 30 लाख खवातीन को मालिकाना हकूक के साथ घर, कच्ची आबादियां रेगुलराइज करने का वादा। छोटे किसानों को बेनजीर किसान कार्ड, फसलों की इंश्योरेंस। कुदरती आफात पर किसानों को रिलीफ और मजदूरों के लिए बेनजीर मजदूर कार्ड भी मंशूर में शामिल। उम्मीदवार कौमी असेंबली सैयद इनायत अली शाह ने जलसे से खिताब में कहा, चिन्योट में की अवाम में हमेशा पीपी का साथ देती रही है। इस इलेक्शन में साबित होगा कि चिन्योट पीपल्स पार्टी का गढ़ है। बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर आजम बनकर चिन्योट की महरूमियां दूर करेंगे। सूबाई उम्मीदवार सैयद कलीम अली अमीर ने खिताब में कहा, बिलावल से चिन्योट फैसलाबाद रोड का तोहफा लेंगे। वोट देकर काम करवाना हमारा काम है। उम्मीदवार सूबाई असेंबली हसन मुर्तजा बोले, बड़े से बुरे हालात में भी चिन्योटी जियाले रहे। पीपल्स पार्टी जलसे में ख्वातीन रहनुमाओं की बड़ी तादाद शरीक हुई। ख्वातीन का कहना था बिलावल को सपोर्ट करने आई है। बिलावल भुट्टो वजीर आजम बनेगा। बिलावल बेनजीर का बेटा है, मतलब हमारा बेटा है। मुस्लिम लीग नून का 2 फरवरी को फैसलाबाद में धोबी घाट पर जलसा राना सनाउल्लाह की ज़ेर सदारत मशावरती इजलास। जिलाई उम्मीदवार और अहदेदारान की शिरकत, लाहा अमल तय कर लिया गया। साबिक वफाकी वजीर दाखिल राना सनाउल्लाह हल्के में मुतहरक। फैसलाबाद के हल्का NA 100 में बड़ी सियासी खानदान की हिमायत मिल गई। चक 271 का खूनी सरहाला खानदान हामी बन गया। चौधरी तालिब हुसैन का इंतखाबात में राना सनाउल्लाह के साथ खड़े रहने का ऐलान। फैसलाबाद में राना सनाउल्लाह की इंतखाबी मुहिम तेज। चक 58 जीम बे में चौधरी अली मोहम्मद गुज्जर की जानिब से इंतखाबी तकरीब। उम्मीदवार PP 109 जफर इकबाल नागरा की भी शिरकत। नून लीगी कारकुन और मकामी अहदेदार शरीक हुए। राना सफदर की भी जलसे में शिरकत। मुस्लिम लीग नून काफ उम्मीदवार PP 117 ख्वाजा रिजवान की तूफानी मुहिम। मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स के दौरे। UC 130 का में कौन मीटिंग की गई। शेख इकबाल, शेख शहजाद, शेख इमरान, शेख मुनीर, शेख आमिर ने मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया। ख्वाजा रिजवान से साबिक MPA ख्वाजा इस्लाम की मुलाकात। मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी करवाई। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के हुमायूं अख्तर की NA 97 में कौन मीटिंग्स। चक 450 नाजिर दी झुक, चक 541 और चक 544 दानाबाद में कारकुनों से मुलाकातें। उम्मीदवार PP 103 राना नईम इकबाल और कासिम अख्तर खान का इस्तकबाल। मुतादिद बरादरियों का हमायत का ऐलान। कमालिया में उम्मीदवार चौधरी असदुर रहमान रमदे और चौधरी शाहिद इकबाल गुज्जर की जखड़ आमद। चौधरी जैद उर रहमान रमदे भी हमरा थे। साबिक जिलाई वाइस चेयरमैन पीर सैयद अख्तर अब्बास किरमानी ने हिमायत कर दी। समुंदरी के NA 98 से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार राना फारूक सईद खान की कॉर्नर मीटिंग। साबिक नाजिम हाजी आरिफ जावेद अफजाल गुज्जर ने हिमायत का ऐलान कर दिया। उम्मीदवार NA 105 गोजरा चौधरी अब्दुल रऊफ ततला की इंतखाबी मुहिम। कहते हैं अवाम और बड़ी बरादरियां हिमायत कर रही हैं। 8 फरवरी कामयाबी का दिन होगा। आम इंतखाबात से कबल तरक्याती कामों पर पाबंदी। इलेक्शन कमीशन ने बल्दियाती इदारों के तरक्याती फंड्स मुंजमद कर दिए।
کسی بھی بلدیاتی اسکیم کا اعلان کیا جائے گا، نہ ہی ٹینڈر ہوگا۔ پی پی 108 سے اعزاز امیدوار رانا آفتاب احمد خان کے لیے بڑی کامیابی، رہنما پیپلز پارٹی رانا نصیر احمد نے حمایت کا اعلان کر دیا۔ رانا آفتاب بولے، عوام کی محبت بتا رہی ہے، 8 فروری کو مینار پہ ٹھپا لگے گا۔ جنگ میں انتخابات کی تیاریاں جاری، پولنگ اسٹیشنز تک عملے اور سامان کی بلا تعطل ترسیل، مانیٹرنگ کے لیے ٹرانسپورٹ پلان تیار کر لیا گیا، ٹرانسپورٹ کی فراہمی پر 4.5 کروڑ خرچ کیے جائیں گے۔ انتخابی عملہ ٹریڈنگ سے جان چھڑوانے لگا، ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن آفس فیصل آباد محکموں پر برہم، فوری کارروائی کا حکم کر دیا۔ انتخابی جلسوں اور ریلیوں میں اسلحہ لہرانا منع، پنجاب میں قانونی اور غیر قانونی اسلحہ نمائش اور ہوائی فائرنگ پر فوری پابندی عائد، محکمہ داخلہ پنجاب میں دفعہ 144 نافذ کر دی، اطلاق 12 فروری تک رہے گا۔ فیصل آباد میں ٹھنڈی ہواؤں سے سوئی گیس چھو منتر، نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی سے ملحقہ علاقوں میں شدید بحران، گیس لوڈ شیڈنگ سے معاملات زندگی متاثر۔ ایف بی آر کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے، صنعت کاروں کے ٹیکس ریفنڈز کے مسائل حل نہ ہو سکے، ٹیکس ماہرین کہتے ہیں ریفنڈز کی بروقت ادائیگیوں سے ٹیکس گزاروں کو ریلیف فراہم کیا جا سکتا ہے۔ مردم شماری مکمل ہوئی، فنڈز پھر بھی ادھورے، محکمہ شماریات کا 44% فیلڈ سٹاف بقایا جات سے محروم، ادارہ شماریات کی بقایا جات کلیئر کرنے کی استدعا۔ فیصل آباد کے لائن اسپتال 1 میں کینسر کے لیے لینئر ایکسلریٹر مشین فراہم، 30 لاکھ روپے کے فنڈ جاری۔ دوسری جانب جھنگ میں سٹی 41 کی نشاندہی پر ڈسٹرکٹ اسپتال کو نئی سٹی اسکین مشین مل گئی۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر پنجاب ہاؤسنگ کا نئی کمرشل مارکیٹ بنانے کا منصوبہ، فیصل آباد کی بٹالہ کالونی، پیپلز کالونی اور جناح کالونی میں کمرشل مارکیٹ کی منظوری لی جائے گی، کمشنر فیصل آباد کو سفارشات ارسال۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کا 13واں سینڈیکیٹ اجلاس 30 جنوری کو ہوگا۔ اسپتال 1، 2 اور ٹیچنگ اسپتال میں جاری تعمیراتی کاموں کے فنڈز میں اضافے سے متعلق منظوری لی جائے گی، مخیر حضرات کے تعاون سے کیتھ لیب کی تعمیر اور اس کی مشینری سمیت میڈیکل یونیورسٹی کی تعمیر لیے اراضی پر بات ہوگی۔ جھنگ سمیت پنجاب بھر میں گندم کے ریکارڈ کاشت، 2014 کا ریکارڈ بھی ٹوٹ گیا، ضلع جھنگ میں 7 لاکھ ایکڑ رقبے پر گندم کی کاشت کی گئی، ایکسپورٹرز نے حکومت سے گندم کی مصنوعات کی ایکسپورٹ کے لیے اجازت طلب کر لی۔ موسمی صورتحال نے خطرے کی گھنٹی بجا دی، گندم کی فصل پر بھوری کنگھی کی بیماری پھیلنے کا خدشہ، پیداوار میں کمی واقع ہو سکتی، فصل کو بیماری سے بچانے کے لیے زرعی ماہرین نے زہروں کا سپرے کرنے کا مشورہ دے دیا۔ پی ایچ اے کا فیصل آباد کے مختلف مقامات پر کڈ فلاور شاپس بنانے کا اعلان، مختلف گرین بیلٹس کو نرسری ڈسپلے سینٹر کے لیے ٹھیکے پر دی جائے گی۔ شہری چنیوٹ ٹریفک پولیس سے ڈرائیونگ سیکھنے لگے، ڈرائیونگ سکول میں نئے بیچ کا آغاز، بڑی تعداد تربیت لینے لگی، انچارج سکول علی عمران نے بتایا 28 یوم کی کمرشل اور 14 یوم کے نان کمرشل کورسز کروائے جاتے ہیں۔